जिनके पल्ले में तौहीद की कोई बात है और वो दावेदार हैं। आइए जरा उन मुबल्लिगीन को देखते हैं जिन्होंने तौहीद का लंबा सारा चोला पहना है लेकिन उसके नीचे किले के नाम पे, फेरोजे के नाम पे अल्लाह की तौहीद की बजाय बुजुर्गों की कहानियां, बुजुर्गों के किस्से, हजरात के किस्से बयान किए जाते हैं, उनकी दावत को सुनते हैं जो अपनी दावत में बड़े प्यारे अंदाज से बयान करेंगे। अल्लाह हवा चलाने वाला है, अल्लाह पानी का मालिक है, अल्लाह फूल में खुशबू पैदा करता है, अल्लाह मुर्दे को जिंदा करता है, अल्लाह रिजक देता है, अल्लाह माँ के पेट में बच्चे को पाल। अरे भाई, ये जितनी दावतें तौहीद रबूबियत की आप दे रहे हो इससे किसी मुशरिक को इनकार है? मौलाना तारिक जमील साहब की कैसे आपने सुनी होगी, उनकी दावत सुन के कई भोले कहते हैं जी आप नहीं समझते मौलाना, तौहीद की बड़ी बात है उनकी केसों में। अरे कौन सी तौहीद जो अबू जहल को मंजूर थी? वाला इंसान का मन खलक समावासी वाल अर्द, तारिक जमील साहब कहते हैं अल्लाह आसमान का खालिक, जमीन का खालिक, इंसानों को पैदा करने वाला, हवाएं चलाने वाला, मुर्दों को जिंदा करने वाला, ये सारी बातें कुफारे मक्का को पहले से यकीन था। कुरान कहता है अगर आप इनसे सवाल करो मन खलक समावासी वाल अर्द, जमीन व आसमान का खालिक कौन, ये कहेंगे अल्लाह, बारिश कौन बरसाता है ये कहेंगे अल्लाह, रिज़्क़ कौन उतारता है कहेंगे अल्लाह, मुख्तार कुल कौन है कहेंगे अल्लाह। ये तौहीद रबूबियत जिसको आज पेश किया जा रहा है इसको तो कुफारे मक्का ने तस्लीम कर लिया था। कुफारे मक्का से जो लड़ाई हुई थी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो तौहीद रबूबियत पे न थी, वो तौहीद इबादत पर थी। ऐ पत्थरों के सामने सजदा करने वालों, सजदे का हक सिर्फ अल्लाह का है। ऐ कुफार, तुम अल्लाह के लिए रोजे रख रहे हो, हज कर रहे हो, ज़कात दे रहे हो, सदका दे रहे हो, मदद कर रहे हो, हाजियों को सत्तू पिला रहे हो, तुम ये सारा काम अल्लाह के लिए भी कर रहे हो और किसी और के लिए भी कर रहे हो। ये ला इलाहा इल्लल्लाह का वादा ऐसा है जो इबादत करार पाएगा, वो अल्लाह के अलावा किसी और के लिए नहीं हो सकती। इसीलिए कुफारे मक्का ने कहा था हजअल अलिहा इलाहा वाहिदा, हमने तो बहुत सारे तकसीम कर रखे हैं, औलाद लेनी होती है तो हम डोले शाह के पास चले जाते हैं, भूखे हो तो हम लाहौर के बाबा हजवेरी के पास चले जाते हैं, हुकूमत लेनी हो तो बाबा नवाज शरीफ साहब मानसेरे के धमके से डंडे खाकर आते हैं। अगर हमने फिर भी मसला हमारा हल ना हो तो इस्लामाबाद गाड़ी में बैठते कहते हैं बड़ी बड़ी सरकार, बड़ी खोटी किस्मत कर दे हरी, हमारे तो बहुत सारे हैं, हमने बांट रखे हैं, सारा बोझ एक बंदे पे नहीं डाला हुआ, हमारे पास तो महकमे हैं जो हमने डिवाइड कर दिए हैं। वाहिदा, तू कहता है सारों को छुट्टी करा दो, कोई बोझ से आदम नहीं, कोई गरीब नवाज नहीं, कोई बंदा नवाज नहीं, कोई बंदा परवर नहीं, कोई बिगड़ी बनाने वाला नहीं, कोई रिस्क देने वाला नहीं, कोई औलाद देने वाला नहीं, कोई मुश्किलें टालने वाला नहीं, इल्लल्लाह सिवाय अल्लाह के। ये वो तौहीद इबादत थी जिसको कुफारे मक्का नहीं मानते थे, और यही तौहीद इबादत आज मौलाना तारिक जमील की किस्से सुनने आपको नजर नहीं आएगी। आइए मैं आपको उनके चंद इकबाल सुनाता हूँ, उनकी चंद बातें आपके सामने रखता हूँ। मौलाना तारिक जमील मोरडा शरीफ का एक दरबार है, वहां पर गए, गद्दी नशीन से मुलाकात हुई। गद्दी नशीन ने कहा कि आइए हमारे उर्स पे तशरीफ लाइए, तो ये अपने 25 अमीरों को लेकर मोलड़ा शरीफ के खिताब फरमाने के लिए उस दरबार पे उर्स वाले दिन 19 और 20 अप्रैल को पहुंचे। ये दरबार साजी, ये कुब्बा साजी, ये हजमेरी की कब्र पे बने हुए कम्प्लेक्स, क्या इस्लाम का इसमें कोई वजूद है? इस्लाम के अंदर इसका इसकी कोई इजाजत है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के को फतह किया, हजरत अली को कहा अली जाओ हर बुत को तोड़ डालो, हर ऊंची कब्र को मिला दो, हर पक्की कब्र को तोड़ डालो, और कमा कहा अलैहि सलातु वसलाम, अल्लाह के नबी ने पक्की कब्रों को तोड़ने का हुक्म दिया। आज कब्रों के ऊपर कुब्बे हैं, कुब्बों के ऊपर कम्प्लेक्स है, और कम्प्लेक्स बनाने वालों को अपना कायद बना लिया गया है जो शिर्क के पूरे धंधे के बानी है। ये उस उर्स पे पहुंचे, उस कब्र पे पहुंचे, उस दरगाह पे पहुंचे जहां उनका सालाना उर्स था। और अगर इस्लामी हुकूमत हो और मुआहदों के हाथ में हुकूमत आ जाए तो ये धरती कभी भी इन कब्रों के साथ नहीं रह सकती, इस धरती को पाक कर दिया जाता है। अल्लाह रहमत करे मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी रहमतुल्लाह अलैह पर, जिन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह की आवाज़ को
32 پاک سرزمین سعودی عرب سے بلند کیا. محمد بن سعود سے اللہ راضی ہو رحمہ اللہ، انہوں نے امام محمد کا ساتھ دیا. اور یہ دھرتی جہاں پر دربار لسوری شاہ، حسوری شاہ، اعتشاہ، کاما والی سرکار کے نہیں تھے، جہاں زید بن خطاب کا کبا تھا، جہاں خدیجہ کے دربار تھے، جہاں صحابہ کی قبریں تھی، ان سارے درباروں سے اس دھرتی کو پاک کر کے یہاں ایک اللہ کے گھر کو چھوڑا گیا اور اعلان کیا گیا لوگوں یہ پیشانی جھک سکتی ہے تو عرش والے کے سامنے، اور بندے کی پیشانی بندے کے سامنے نہیں جھکا کرتی. اللہ رحمت کرے امام عبدالعزیز آل سعود رحمت اللہ علیہ پر، جس نے ایک بار پھر اس دھرتی کو شرک سے پاک کیا. اور رب کے گھر میں کھڑے ہو کر رب سے ڈر کر کہتا ہوں، اللہ کی قسم کائنات کی قدر کر لو، آپ کو امام عبدالعزیز رحمہ اللہ کی پاک سرزمین کے علاوہ کوئی دھرتی نظر نہیں آئے گی جہاں پر اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کیا جائے. یہ وہ دھرتی ہے جہاں پہ گردن جھکتی ہے تو اللہ کے سامنے، آواز بلند ہوتی ہے تو اللہ کے نام کی. اللہ کے علاوہ کسی اور کی درگاہ نہیں ہے. اس دھرتی کو پاک کر دیا گیا. ملک فیصل کا وہ واقعہ مجھے یاد ہے، جب ان کا پہلا دورہ تھا انڈیا کے لیے، کسی سعودی حکمران کا پہلا دورہ، انہوں نے ایک ہی شرط لگائی تھی، میں انڈیا کے دورے کے لیے تیار ہوں لیکن امام عبدالعزیز کا بیٹا ہے، مواحد کا بیٹا ہے، شرط یہ ہے میری نظر تمہارے کسی بت پہ نہ پڑے. اور جہاں بت پہ نظر پڑ جائے گی ملک فیصل اپنی گاڑی کو واپس موڑ لے گا اور واپس آ جائے گا، وہ تمہارے ملک میں نہ ٹھہرے گا. انہوں نے سڑکوں پہ نصب بتوں کو اکھاڑ ڈالا، جو نہ اکھاڑے گئے ان کے اوپر کپڑے ڈال کے چھپا دیے. اور وہ جب ہمارے پاس پہنچا مٹو صاحب، اس کی انگلی پکڑ کے بابا جینا کے دربار سے کراچی لے گئے. ملک فیصل رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے یہ کیا ہے؟ کہا آپ کو نہیں پتا یہ بانی پاکستان کی خبر ہے، یہاں سلام کرنا ضروری ہے. وہ اسے کیا پتا تھا یہ بیچارہ کون ہے، یہ ہر ساری چنڈی کو دے کے جھک جاتا ہے، یہ کالی کو دے کے ہاتھ باندھ دیتا ہے، کوڑے کو دے کے نیچے سے گزر جاتا ہے، اس کو کیا پتا. اس نے کہا مجھے بابا جناح کی قبر پہ لانے والے، یہ قبروں کو پوچھنا اسلام میں ہوتا، تیرے پاس جناح کی قبر ہے، میرے پاس محمد کی قبر ہے صلی اللہ علیہ وسلم، میں اسے سونے کی بناتا اور پھر اس کی پوجا کرتا. واپس چلو، مواحدوں کا بیٹا مشرکوں کی عزتوں پر نہیں آیا کرتا. ارے محمد سے نہیں کہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم؟ ایک صحابی نے 200 اونٹ ذبح کرنا چاہتا ہوں مقام موانا پر، پہلا سوال میرے نبی کا، کیا وہاں پر کسی دور میں کوئی دربار تو نہیں تھا، کوئی بت تو نہیں تھا، بتوں کی پوجا تو نہیں تھی وہاں پر، وہاں پر کوئی میلہ تو شریف نہیں لگتا تھا؟ صحابی نے کہا نہیں. پوچھنے کا مقصد کیا ہے؟ اب تو اللہ کے لیے کر رہا ہے، دیکھنے والا کہہ سکتا ہے شاہ صاحب کی یاد تازہ ہو رہی، یہ فلاں حضرت کی یاد تازہ ہو رہی. اگر وہاں پر اب نہ تھی، کبھی پرانے زمانے میں کوئی قبر، کوئی دربار، کوئی عرس تھا تو محمد وہاں پہ ذبح کرنے کی اجازت نہیں دیتے. مولانا صاحب وہاں پر پہنچے اور گدی نشین نے مولانا طارق جمیل کے بارے میں کہا کہ میں نے صاحبزادہ حفیظ الرحمان بریلوی کی تقریر سنی اور مولانا طارق جمیل کی تقریر سنی، ایک بریلوی کی تقریر سنی، ایک دیوبندی حضرت کی تقریر سنی، مجھے ان دونوں کے درمیان حد دیوار فاصل بننا، کہتا یہ بڑے لفظ ہیں، مجھے تھوڑی سی بننی بھی نظر نہیں آئی.